कहने को मेरे पास बहुत कुछ है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि 16 जनवरी का सैफुर रहमान साहब ने टाइम दिया है एडवाइजरी कोर कमेटी को मुलाकात का। सो उनसे मुलाकात हो जाए, उसके बाद मैं अपना ओपिनियन, अपना मौक़िफ़ आप सबके सामने रखूं एज द मेंबर ऑफ एडवाइजरी कोर कमेटी। एडवाइजरी कोर कमेटी इस पूरा मंथ, जब से एडवाइजरी कोर कमेटी की तश्कील की गई है, तब से लेकर मुसलसल आज तक सैफुर रहमान साहब से मुलाकात की कोशिश करती रही है। इस सिलसिले में हमारा एक ग्रुप है, कमेटी ग्रुप, जो राजा साहब ने बनाया हुआ है। उसमें सैफुर रहमान साहब भी हैं, राजा साहब भी हैं, मलिक नवीद साहब भी हैं, मैं भी मौजूद हूँ और चौधरी खालिद फारूक भाई भी मौजूद हैं। टोटल 5 मेंबर्स। सो उस ग्रुप में बातचीत होती है तकरीबन रोज़ाना ही समझ लें, कभी कभार एक आध दिन का नागा भी आ जाता है, लेकिन बातचीत होती है। सो अब तक कोशिश की जाती रही हमारी तरफ से कि सैफुर रहमान साहब मुलाकात का वक्त दें, लेकिन उनकी मसरूफियात उनकी जान नहीं छोड़ती। सो वो हमें मुलाकात का वक्त नहीं दे पाए। हाँ, वो इस पर ज़रूर आमादा थे कि एडवाइजरी कोर कमेटी कराची आकर उनसे मिल ले, तो ये इंतहाई मुश्किल था, क्योंकि पंजाब और केपीके से कराची जाना इस मौसम में ज़रा मुश्किल है। फिर कराची दूर भी बहुत है। सो हम इंतज़ार में थे कि वो हमें इस्लामाबाद में या कम से कम लाहौर में मुलाकात का टाइम दे दें। सो इस्लामाबाद में मुलाकात के लिए उन्होंने फिर 16 जनवरी का टाइम दिया है। बहुत से लोगों के जहनों में ये सवाल होते हैं, और ख़ासकर शरपसंद अनासिर ये सवाल ज़रूर उठाते हैं। डिफरेंट ग्रुपों में मैंने सुने हैं कि एडवाइजरी कोर कमेटी की अब तक की कारकर्दगी क्या है। तो कारकर्दगी एडवाइजरी कोर कमेटी की ये है कि जो हल इन मुतासरीन के हुकूक की वापसी के लिए हमने तैयार किया है, उस हल पर डेफिनेटली अमल पैरा सैफुर रहमान साहब ने होना है। अगर वो आमादा होते हैं तो डेफिनेटली आप लोगों के मसाइल हल हो सकते हैं। अगर वो आमादा नहीं होते उस हल पर, तो फिर आप वहीं खड़े होंगे जहां पहले से खड़े हैं। तो एडवाइजरी कोर कमेटी में ने दिन रात की अरकरेज़ी के बाद, बाहमी मुशावरत के बाद मेंबर्स से बड़ा मरबूत किस्म का एक हल निकाला हुआ है। सो अब तक सैफुर रहमान साहब डिमांड करते रहे थे उस कमेटी ग्रुप में, कि जिसमें राजा साहब भी मौजूद हैं। 5 मेंबर हम टोटल हैं, जिनका नाम मैं अभी। तो सैफुर रहमान साहब और राजा साहब यही डिमांड करते रहे थे कि आप अपना हल डिस्कस करें। सो उनकी ख्वाहिश पर वो हल उन्हें बता भी दिया गया, उस पर डिस्कशन भी हुआ उनके साथ। लेकिन उसके बावजूद मुलाकात का वक्त नहीं मिल सका। बहरहाल अब उन्होंने 16 जनवरी का टाइम दिया हुआ है, तो ये मुलाकात हो जाए, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला एडवाइजरी कोर कमेटी अपना क्लियर स्टांस, अपना क्लियर ओपिनियन आप सबके सामने रखेगी। बाकी आप लोगों ने मामलात भी देखे होंगे कि एडवाइजरी कोर कमेटी के 2 मेंबर्स एडवाइजरी कोर कमेटी से रिज़ाइन कर गए हैं। उसकी वजूहात भी आपके सामने हैं, उनके हल्फनामे भी आपके सामने हैं, आप सब ने पढ़ रखे हैं कि हम अपने ज़ाती मुफाद को पसे पुश्त डालेंगे और मुतासरीन के हुकूक की वापसी को तरजीह देंगे। लेकिन हुआ उसके बरक्स। इंसान है, मैं किसी से इस सिलसिले में खफा नहीं होता हूँ। हर इंसान आज़ाद पैदा हुआ है,
آزاد ہے، لیکن حلف کی پاسداری لازمی ہوتی ہے۔ ان لوگوں نے حلف کی پاسداری نہیں کی، انہوں نے راجہ صاحب کی کمپنی کو جوائن بھی کیا، اور راجہ صاحب اور ان کی کمپنی کی پروموشنز کے لیے بھی ایکٹیو رہے۔ یہ حلف کی صریحاً خلاف ورزی تھی، کیونکہ ڈیفینیٹلی کمپنی کو جوائن انسان ذاتی فائدے کے لیے کرتا ہے۔ یوں تو بے شمار کمپنیز ہیں، کسی کو بھی جوائن کر سکتے تھے، راجہ صاحب کی ہی کیوں؟ کیونکہ راجہ صاحب تو بی فار یو سے ریلیٹڈ ہیں، اور اب تک راجہ صاحب بی فار یو کے متاثرین کے لیے آواز بھی اٹھاتے رہے ہیں پچھلے 1.5 سال سے۔ لیکن بہرحال اب انہوں نے اپنی کمپنی جو بنائی ہے تو وہ اپنے لیے بنائی ہے، وہ متاثرین کے لیے نہیں بنائی ہے۔ اس کا انہوں نے اظہار ہم سے کمیٹی روم میں کر دیا تھا کہ یہ کمپنی متاثرین کی لائبلٹی اتارنے کے لیے نہیں بنائی گئی ہے، یہ میری ذاتی معاملات ہیں۔ میں نے 2 سال سے نیٹ ورکنگ نہیں کی ہے، تو کیونکہ وہ بنیادی طور پر ایک نیٹ ورکر ہیں، نیٹ ورکنگ ان کی روزی روٹی ہے، اور 2 سال سے انہوں نے وہ نہیں کی، تو ڈیفینیٹلی میرا خیال ہے ان کے حساب سے کروڑوں کا یہ نقصان ہوا ہوگا۔ انہوں نے اپنی کمپنی بنا لی۔ ان کی ذاتی کمپنی کی تشہیر، ان کی ذاتی کمپنی کی پبلسٹی اور پروموشنز ایڈوائزری کور کمیٹی کے ممبرز کو نہیں کرنی چاہیے تھی، کیونکہ یہ حلف کی خلاف ورزی ہے، اور یہ ذاتی کمپنی کی پروموشن بھی ڈیفینیٹلی اپنے ذاتی مفاد کے لیے ہی انسان کرتا ہے نا۔ تو وہ ایڈوائزری کمیٹی کا اگر ممبر ہو اور وہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے راجہ صاحب یا کسی کی بھی کمپنی کی پروموشن کرتا ہے تو یہ حلف کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ لیکن اس بات پر ان سے کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے، اور نہ میں نے اختلاف کا اظہار کیا ہے، یہ ان کا ذاتی حق ہے۔ اور حلف ان کے لیے کتنا قیمتی تھا، اس پر بھی میں کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہوں گا۔ انشاءاللہ تعالی ایک ملاقات سیف الرحمن صاحب سے، اگرچہ کہ ان کی طرف سے اور کوئی تعویل نہ پیش کی جائے، اور 16 تاریخ کو ہو جائے ملاقات، اس کے بعد جو بھی سچویشن بنے گی اس کے مطابق انشاءاللہ تعالی بالکل کلیئر کٹ اور حقائق پر مبنی اور سچائی پر مبنی پوری دیانتداری کے ساتھ آپ سب کے سامنے بہت کچھ گوش گزار کروں گا انشاءاللہ تعالی۔